नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुकल हुदा वत्तक़ा वल अफ़ाफ़ वल गिना अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका इल्मन नाफ़िया आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे, ईमान सेहत और तकवा की बेहतरीन हालतों में होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ और मान में रखे। आपकी तरफ बढ़ने वाला हर शर अल्लाह ताला खैर में बदल दे। अल्लाह ताला आप सबसे राजी हो जाए। अल्लाह ताला आप सबसे दीन और दुनिया के बेहतरीन काम ले। अल्लाह ताला हमेशा हमें इस कुरान के साथ जोड़े रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, कल की आयत मुबारका में हमने जो पढ़ा उसको पहले मुख्तसर सा देखेंगे, फिर इंशाल्लाह आज की आयत मुबारका की तरफ बढ़ेंगे। अल्लाह तबारक व ताला हम पे इस कदर मेहरबान है, हम नाशुक्री करते हैं, हम उसकी नाफरमानी करते हैं, इसके बावजूद वो हमें पकीज़ा रिज़्क़ अता फरमाता है। और वो चाहता है, कदम कदम पे हमारी रहनुमाई करता है, और वो चाहता है कि हम जो हैं उसके फर्मा बरदार हो जाए और उसकी जन्नत के हकदार बन जाए। अल्लाह ताला अपने जहन्नम से हमें बचाना चाहता है। अल्लाह ताला नहीं चाहता कि हम जहन्नम में जाएं। अल्लाह ताला हर एंगल से इंसान को समझाता है कि कौन से अमल जो है मुझे पसंद है, कौन से अमल जो है वो मुझे पसंद नहीं है। जैसे कि हमने कल की आयत मुबारका में देखा था कि अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया कि जो रियाकार होगा उसको उतना ही फायदा होगा जितना कि एक चट्टान के ऊपर गर्द पड़ी है, और जब तक बारिश नहीं होती वो गर्द का फायदा है। जब बारिश होगी वो गर्द जो है बह जाएगी और नीचे से चट्टान निकल आएगी। इसी तरह रियाकार के अमाल का फायदा उससे थोड़ा सा दुनिया में पहुंचता है। और अल्लाह तबारक व ताला मोमिनों की क्या निशानी बताता है कि एक जरखेज जमीन है, उसके अंदर अगर कुछ इंसान ने बीज बोया है और उसके ऊपर जोरदार सी बारिश आई है, तो वो यानी कि अपना फल डबल देता है। नियत खालिस हो तो अल्लाह तबारक व ताला 700 गुना से भी ज्यादा बढ़ा के देता है। अगर हमारी नियत में फतूर है तो हमें उसी हिसाब से अल्लाह तबारक व ताला अता फरमाएगा। और फर्ज करें कि हमारी नियत खालिस है और हमारे लिए वो जोरदार बारिश, यानी कि जैसे होता है ना कि अल्लाह ताला की हर तरह से रहमत का नुजूल हो रहा है, वैसे ये फर्ज करें नहीं भी हो रहा, हमें ये लगता है कि हम खालिस हैं, अल्लाह ताला की हमें जो है वो चीज नहीं मिल रही जो हम एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो इसकी रीजन ये नहीं है कि अल्लाह ताला हमारी अमाल को कबूल नहीं कर रहा। नियत खालिस है हमारी, तो अल्लाह ताला फरमा क्या रहा है कि बारिश के जैसे कि बारिश ना भी हो तो ऐसी जगह पे शबनम जो कतरे होते हैं वो ही काफी होते हैं। यानी कि दिल के अंदर आपका ईमान मजबूत होना चाहिए, आपको अल्लाह तबारक व ताला उसका अजर जरूर अता फरमाएगा। आज की आयत मुबारक भी कुछ इसी से रिलेटेड है। अल्लाह ताला क्या चाहता है? अल्लाह ताला चाहता है कि मेरे बंदे जो हैं अपने अमाल को जाया ना करें और किसी तरीके से भी उनकी इबादत में ना खलल हो और ना ही उनको शैतान बहकाए। अल्लाह तबारक व ताला कुरान पाक हमारे लिए नाजिल फरमाया, और इसलिए नाजिल फरमाया कि हम इससे अपनी जिंदगियों को बेहतर बना सकें, अपने लिए रहनुमाई तलाश कर सकें। ये हदायत है, जो इसको मजबूती से पकड़ लेता है अल्लाह तबारक व ताला उसको कभी गुमराह नहीं होने देता। अल्हम्दुलिल्लाह, आज की आयत मुबारक हम देखते हैं। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अयवद्दु, क्या पसंद करता है, अहादुकुम, तुम में से कोई एक, अन, जी के, तकूना हो, लहू, उसके लिए, जन्नतुन, एक बाग, मिन नखीलिन, खजूरों का, व अनाबिन, और अंगूरों का, तजरी, बहती हो, मिन तहतिहा, जिसके नीचे से, अल अनहार, नहरें, लहू, उसके लिए, फीहा, इसमें से, मिन कुल्ली समराती, हर किस्म का फल हो, व अशवाबहुल किबरू, और आ पहुंचे उसको बुढ़ापा,
وَلَهُ اور اس کے لیے ہوں ذُرِّيَّةٌ بچے ضعفاء کمزور فَأَصَابَهَا پھر پہنچ جائے اس کو اعصار ایک بگولا فیہ جس میں نار آگ ہو فاحترقت وہ جل جائے کذالک اسی طرح یبشر اللہ بیان کرتا ہے اللہ تعالی لکم تمہارے لیے آیات ہی آیات لعلکم تاکہ تم تتفکرون تم غور و فکر کرو۔ یہ تھی آیت مبارکہ آج کی ہماری۔ اب ہم اس کے روٹ ورڈ دیکھتے ہیں۔ آیا ودو کیا پسند کرتا ہے، واؤ دال دال اس کا روٹ ورڈ ہے، من نخیل کھجوروں کا، نون خا لام اس کا روٹ ورڈ ہے، وعناب اور انگوروں کا، عین نون با اس کا روٹ ورڈ ہے، من کل ثمرات ہر قسم کا پھل، تھی میم را اس کا روٹ ورڈ ہے، واشوابہ اور آ پہنچے اس تک، سواد واؤ با اس کا روٹ ورڈ ہے، کیبرو بڑھاپا، کاف با را اس کا روٹ ورڈ ہے، ذریۃ بچے، زال را را اس کا روٹ ورڈ ہے، ضعفاء کمزور، ضاد عین فا اس کا روٹ ورڈ ہے، اعصار ایک بگولا، عین صاد را اس کا روٹ ورڈ ہے، فاحترقت تو وہ جل جائے، ہا را قاف اس کا روٹ ورڈ ہے، تتفکرون تم غور و فکر کرو، فا کاف را اس کا روٹ ورڈ ہے۔ یہ تھے آج کے ہمارے روٹ ورڈ آیت مبارکہ کے۔ اب ہم اس کی جو ہے مختصر سی انشاءاللہ تفصیل دیکھتے ہیں۔ اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَخِيلٍ وَعَنَابٍ تجری من تحتها الانہار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون۔ کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے کہ اس کے لیے کھجوروں اور انگوروں کا ایک باغ ہو جس کے نیچے نہریں بہتی ہوں، اور اس کے لیے اس میں ہر قسم کا پھل ہو، اور اس تک بڑھاپا آ پہنچے اور اس کے کمزور بچے ہوں، پھر اس کو ایک ایسا بگولا آ پہنچے جس میں آگ بھی ہو تو وہ جل جائے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کھول کر آیات بیان کرتے ہیں تاکہ تم غور و فکر کرو۔ أَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَخِيلٍ وَعَنَابٍ تجری من تحتها الانہار له فيها من كل الثمرات واصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فاصابها اعصار فيه نار فاحترقت۔ کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے اس کے لیے کھجوروں اور انگوروں کا ایک باغ ہو جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، اور اس کے لیے اس میں ہر قسم کا پھل ہو، اور اس تک بڑھاپا آ پہنچے اور اس کے کمزور بچے ہوں، پھر اس کو ایک ایسا بگولا آ پہنچے جس میں آگ بھی ہو تو وہ جل جائے۔ اس مثال سے اللہ رب العزت نے کیا وضاحت فرمائی ہے۔ عبید بن عمیر کہتے ہیں کہ ایک دن سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب سے دریافت کیا کہ آپ لوگ جانتے ہو کہ یہ آیت کس سلسلے میں نازل ہوئی ہے؟ کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے اس کا ایک باغ ہو؟ سب نے کہا کہ اللہ تعالیٰ زیادہ جاننے والا ہے۔ یہ سن کر سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت خفا ہوئے اور کہا صاف جواب دیں کہ آپ لوگوں کو اس سلسلے میں کچھ معلوم ہے یا نہیں۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا امیر المؤمنین میرے دل میں ایک بات آتی ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بیٹا کہو اور اپنے آپ کو حقیر نہ سمجھو۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ اس میں عمل کی مثال بیان کی گئی ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کیسے عمل کی؟ سیدنا ابن عباس نے عرض کیا کہ عمل کی۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ایک مالدار شخص کی مثال ہے جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں نیک عمل کرتا ہے رہتا ہے، پھر
اللہ تعالیٰ شیطان کو اس پر غالب کر دیتا ہے اور وہ گناہوں میں مصروف ہو جاتا ہے، اور اس کے اگلے نیکیاں اعمال سب غارت ہو جاتے ہیں۔ صحیح بخاری کتاب التفسیر حدیث نمبر 4538۔ یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں مثال دی ہے ایسے انسان کی جو اللہ کے راستے پہ خرچ تو کرتا ہے، وہ بہت زیادہ نیک نیکی کے ساتھ خرچ کرتا ہے، پھر کچھ عرصے بعد وہ اپنے آپ کو برائیوں سے روک نہیں پاتا، شیطان کے بہکاوے میں آ جاتا ہے، برے کاموں میں لگ جاتا ہے، احسان جتلانے لگ جاتا ہے، تو اس کی جو نیک نیتی سے کی ہوئی نیکیاں تھی وہ سب غارت ہو گئی، کیونکہ اس نے کی جو خلوص نیت کے ساتھ تھی، لیکن جیسے ہی شیطان کا اس پہ غلبہ ہوا تو وہ گناہوں میں مصروف ہو گیا، تو جس کی وجہ سے اس کے وہ نیکیاں ساری جو ہیں غارت ہو گئے۔ تو اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ اپنی نیکیوں کی بھی حفاظت کرنی پڑتی ہے۔ مومن جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ قید والی زندگی گزارتا ہے، جیسے ایک قیدی ہوتا ہے نا، وہ اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ جیسے جیل میں لوگ بند ہوتے ہیں، ان کو ایک ہی روم میں سب کچھ کرنا پڑتا ہے، وہیں پہ ان کی مرضی کے مطابق کچھ بھی نہیں ہوتا، نہ کھانا ہوتا ہے، نہ سونا ہوتا ہے، نہ کام ہوتا ہے۔ جیسے وہاں کے ڈی ایس پی، جیلر یا انسپیکٹر ہیں، وہ جیسے ان کو حکم دیتے ہیں وہ ویسے ہی کرنے پہ مجبور ہوتا ہے۔ ایسے ہی انسان مومن جو ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کا جو ہے ایک قید خانے میں زندگی گزارا ہے۔ یہ دنیا جو ہے ایک قید خانہ ہے مومن کے لیے، اور کافر کے لیے یہ عیاشیوں کا اڈا ہے۔ اب آپ خود اپنے آپ کو رکھیں درمیان میں کہ آپ کس طرف جانا پسند کریں گے۔ یہ مختصر سی زندگی جس میں چند سال ہیں، اس میں ہم بیمار بھی ہوتے ہیں، اس میں ہم خوش بھی ہوتے ہیں، ہم ناراض بھی ہوتے ہیں، ہم کسی کے ساتھ اچھے ریلیشن میں بھی رہتے ہیں، کسی کو چھوڑ بھی دیتے ہیں، کسی کے ساتھ کسی کو ہم بہت پسند آتے ہیں، کسی کو ہم ناپسند ہوتے ہیں، کوئی ہم سے بات کرنے کے لیے ترستا ہے خود کو، اور کوئی ہوتا ہے کہ ہم اس کے بات کرنے کے لیے ترس رہے ہوتے ہیں۔ اس گہما گہمی میں، اس افراتفری میں زندگی ختم ہو جاتی ہے، اور آخرت کی جو زندگی ہے وہ ہمیشہ کی ہے۔ اگر آپ یہ مختصر زندگی کو کنٹرول میں رکھ کے جینا سیکھ لیں، کیونکہ اپنے نفس کو کنٹرول کرنا سب سے بڑا جہاد ہے۔ جہاں آپ کو موقع ملے برائی کرنے کا، وہاں سے آپ اپنے آپ کو روک لیں، یہ سب سے بڑا جہاد ہے، سب سے بڑی نیکی ہے۔ اس وقت میں اپنے روم میں اکیلی بیٹھی ہوں، ٹھیک ہے، اگر ایسے میں مجھے کچھ ایسی چیز موبائل میں دیکھنے کو ملتی ہے، میرے لیپ ٹاپ میں ایسی چیز نکل آتی ہے جو گناہ کی ہے، اور میں اس کو چھوڑ دیتی ہوں، تو یہ سب سے بڑا میرا جہاد ہوگا۔ نہ کہ میں لوگوں کے سامنے نمازیں پڑھوں، لوگوں کے سامنے صدقہ خیرات کروں، اس سے بہتر یہ ہے کہ میں اپنے آپ کو گناہوں سے بچاؤں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سے بھی ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ انسان کی نیت جو ہے وہ معنی رکھتی ہے سب سے پہلے، اور پھر اپنے نفس کا کنٹرول۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر خطبے سے پہلے دعا کیا کرتے تھے کہ اللہ مجھے اپنے نفس کی جو ہے چنگل سے بچانا۔ تو سوچیں نفس جو ہے کس قدر انسان پہ بھاری ہوتا ہے، جس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو گناہوں سے پاک معصوم ہے، انہوں نے بھی اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگی ہے۔ تو اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کے لیے ہمیشہ استغفار کریں، اور ہمیشہ یہ بات ذہن میں رکھیں، یہ قید خانہ آسان ہے گزارنا، آخرت جو ہمیشہ والی زندگی ہے وہ بہت مشکل ہوگی۔ آگے اللہ رب العزت فرماتا ہے فَأَصْوَابَهَا عِصْوَارٌ فِيهِ نَارٌ فَاحْتَرَقَتْ، پھر اس کو ایسا بگولا آ پہنچے جس میں آگ بھی ہو اور وہ جل جائے۔ اس کی کیا وضاحت ہے؟ اسوار اس تیز ہوا کو کہتے ہیں جو گول گھومتی ہے اور اوپر کو بلند ہوتی ہے۔ اکثر ہم کہتے ہیں نا وہ ہوا کا بگولا پھر رہا ہے، اکثر کھلے ایریا میں ایسا ہوتا ہے۔ ہمارے جو ہے شہر جو ہے وہاں پہ تو اس طرح کی چیزیں کم ہیں، لیکن دیہاتوں میں اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں۔
कोई खुला एरिया है तो वहां पे ऐसे गोल गर्दिश में हवा घूम रही होती है, उसमें रैपर होते हैं, ऐसी चीजें होती हैं ना जो हल्की फुल्की होती है, वो उसके साथ घूम रही होती हैं। तो बचपन में हमें डराया जाता था कि ये जो है वो जिन है, और पता नहीं वो पकड़ने वाली औरत आ गई है। तो इस तरह की बातें बड़ी औरतें बच्चों को डराने के लिए करती थी। तो वो अल्लाह ताला ने वहां पे मिसाल दी है कि ऐसा एक बगुला आए तेज हवा का, और वो अपनी लपेट में, जैसे वो शॉपर और रैपर वगैरह चीजें लपेट में ले लेता है ना, ऐसे वो आपका बाग जो है, बगीचा जो है, वो उसको अपनी लपेट में ले ले। और उसमें फिर आग भी हो, वो शिद्दत वाला हो और उसमें आग भी हो, तो उस शख्स के जो अल्लाह ताला की रजा के लिए नेक अमल करता है, उसके सारे अमाल उसमें जाया हो जाए। और वो आग बगुला क्या है? हमारे शर जो है, हमारे नफ्स का जो शर है, वो है। हम अपने आप को अगर कंट्रोल नहीं कर सकते, फर्ज करें हम अभी क्लास ले रहे हैं, हमारा दिल जो है नरम हो रहा है, हम कहते हैं अल्लाह हमें माफ कर दे, आज के बाद हम कोई गलती नहीं करेंगे। लेकिन ये हमारा जुबान का किया हुआ अहदनामा है, अमली तौर पे नहीं है। अमली तौर पे ये है कि अपने आप को कंट्रोल करें, रोकें। कोई भी काम है, जैसे खवातीन बाहर जाती हैं तो अल्लाह ताला का हुक्म है कि औरतें अपने आप को छुपा के निकलें, तो कोशिश करें अपने आप को अच्छे से कवर करके निकले बाहर। अगर आप हिजाब नहीं करती, अबाया नहीं पहनती, तो आहिस्ता आहिस्ता इस तरफ आए। आपके हर कदम पे अल्लाह तबारक व तआला आपको नेकी देगा, और आपका हर कदम पीछे जो जाएगा, पहली नेकियों को भी खा जाएगा। अब आप खुद डिसाइड करें, आपका कदम जो बढ़ रहे हैं नेकी की तरफ, दीन की तरफ, उसको अगर आप रोकेंगी तो आपके साथ क्या हो सकता है। अल्लाह ताला रहमान और रहीम है, वो बख्शने पे आए। तो एक हमने अक्सर मिसाल सुनी होगी कि एक औरत को अल्लाह ताला ने इस तरह बख्श दिया कि वो बहुत ही जानिया औरत थी। और वो यानी कि जैसे होता है ना कि एक वहशा, और मैं लफ्ज यहाँ पे यूज नहीं करना चाहती, कुरान क्लास में आप लोग समझ गए होंगे। ऐसी औरत जो हर तरह की बुराई करना जानती हो, और वो दरिया के किनारे पे, कुएं के किनारे पे या दरिया के किनारे पे एक खालिश ज़दा कुत्ते को जूते में पानी पिलाने के एवज बख्शी गई थी। क्या था कि उसको उस टाइम उस जानवर पे तरस आया था, उसने खौफे खुदा के लिए उस जानवर को पानी पिलाया था, और वो नेकी उसको पसंद आ गई अल्लाह ताला को, और अल्लाह ताला ने उसको माफ कर दिया। बख्शने पे आए तो अल्लाह ताला बड़े बड़े गुनाह माफ कर दे, और पकड़ने पे आए तो बड़े बड़े नेकों को, उलमा को, बुजुर्गों को इस दुनिया में जलील ख्वार करवा दे। अक्सर हमने देखते हैं, और बड़ी ऐसी वीडियो बहुत ज्यादा वायरल भी होती है कि फलां मस्जिद के इमाम ने फलां के साथ बदकारी की, फलां ने फलां के साथ की। और ऐसी जगह पे अल्लाह तबारक ताला उनको जलीलो ख्वार करता है जहां पे इंसान का ईमान डगमगाने लगता है। हमारे यहाँ यानी कि जहाँ हम पहले रहा करते थे, वहां पे हमारे बचपन से भी पहले की बात है, वहां पे इमाम मस्जिद थे एक, तो उन्होंने किसी के साथ ऐसे ही गलत किया। अब जो बंदे वहां पे कभी नमाज भी नहीं पढ़ते थे, अल्लाह ताला ने उनके हाथों भी उस इमाम मस्जिद को जूते पड़वाए। और इस कदर उन उन लोगों ने उनको जलील किया कि हमारे लिए वो इबरत का मकाम बन गया। उसके बाद हमारे एरिया में कोई ऐसा वाकया नहीं हुआ। तो कहने का मकसद ये है कि जब आप कोई अमल करते हैं तो ये मत सोचे कि इसको कोई देखने वाला नहीं, अल्लाह तबारक व ताला तो गवाह है ना। और डरा करे उस अमल से जिसका गवाह जो है अल्लाह रब्बुल इज्जत हो।
आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि ज़ालिका युबश्शिरुल्लाहु लकुमुल आयाति लअल्लकुम ततफक्करून। इसी तरह अल्लाह ताला तुम्हारे लिए खोल कर आयत बयान करते हैं ताकि तुम गौर व फिक्र करो। अल्लाह ताला ने सदके को ज़ाया होने से बचाने के लिए कैसी तवज्जो दिलाई है। अल्लाह ताला ने नेकियों को ज़ाया होने से बचाने के लिए बाग की मिसाल दी जो बगुले की वजह से राख हो गया, और इस अब दुनिया से जाते हुए वो नेक अमाल करने के काबिल ना रहा। बंदो बंदा अपने अमाल में का सबसे ज्यादा मुख्ताज मौत के वक्त होता है, क्योंकि उस वक्त वो अमल नहीं कर सकता जब, और जिन अमाल के फायदे की उम्मीद होती है वो जल कर राख हो जाते हैं। और वो सूरत हाल जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाया है कि अल्लाह ताला खुली आयात नाजल फरमाता है ताकि तुम गौर व फिक्र करो और तुम नुकसान से बचो। ये थी आज की हमारी आयत मुबारक। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं अल्लाह ताला हमें इल्म नाफी अता फरमाए और हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।